एक तरफ रियासत मदीना का नाम लेने की बातें होती हैं, दूसरी तरफ मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं घसीटूंगा, मैं लताड़ूंगा, मैं उठाऊंगा, मैं बिठाऊंगा। ये सारे रवैये बहैसियत मजमूई हमारे अंदर रच बस चुके हैं। जनाब इमरान खान का रवैया भी देख लीजिए, जनाब पीर कादरी साहब का भी देख लीजिए। ये वही उन्हीं अफजल कादरी साहब का जिक्र हो रहा है ना, जो यहाँ डी चौक में माँ बहन की नंगी गालियां दे रहे थे, और वो अब भी मौजूद है रिकॉर्ड के ऊपर। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम लेके, उस वक्त के वजीर आजम का नाम लेके गालियां दे रहे थे। अब देखिए, दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में भी अगर आप देखें तो पाकिस्तान जितने इंतहा पसंद, पाकिस्तान जितने ल्यूनेटिक फ्रिंज आपको नजर आ जाएगी, लेकिन दुनिया में कहीं भी इस तरह की ल्यूनेटिक फ्रिंज को, इंतहा पसंदों को ऐसी खुली छुट्टी नहीं दी जाती। दुनिया भर में राइट्स होते हैं। मुल्क में बज़ाहिर सब अच्छा है, मगर तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ने 2 दिन से निजाम जिंदगी को मफलूज कर रखा है। जगह जगह ओपोजिशन के साथ झड़पों की खबरें भी आती रही, रास्ते बंद रहे, लोग सड़कों पर रुलते रहे। जब बातचीत से मामला हल न हुआ तो वज़ीर दाखिला ने कानून शिकनों के साथ सख्ती करने का ऐलान कर दिया। क्या यही इस मामले का हल है या बातचीत से भी कोई राह निकल सकती है? जवाद साहब, इस्लामाबाद में, लाहौर में, कराची में सूरत हाल आपने देखी, सड़कें बंद है, और जैसे भी जनरल साहब ने भी फरमाया कि हमारा मजहब तो दूसरों के लिए आसानियां पैदा करने की बात करता है, हम तो दूसरों को तकलीफ में डाल रहे हैं। क्या स्ट्रेटेजी है ये टीएलपी की? देखें, ये तो कोई दूसरी राय नहीं हो सकती कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते की रुकावटें दूर करने का हुक्म फरमाया, ना कि रुकावटें पैदा करने का। लेकिन ये तो हम 12 रबीउल अव्वल को भी यही देख रहे होते हैं कि रस्से डाल के उन्हीं के नाम पे चंदा भी इकट्ठा कर रहे होते हैं। फिर हमने उन्हीं के नाम पे कुफ्र के फतवे भी दागते देखा यहाँ मजहबी जमातों को। फिर हमने ये भी देखा कि एक तरफ रियासत मदीना का नाम लेने की बातें होती हैं, दूसरी तरफ मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं घसीटूंगा, मैं लताड़ूंगा, मैं उठाऊंगा, मैं बिठाऊंगा। ये सारे रवैये बहैसियत मजमूई हमारे अंदर रच बस चुके हैं। जनाब इमरान खान का रवैया भी देख लीजिए, जनाब पीर कादरी साहब का भी देख लीजिए। ये वही उन्हीं अफजल कादरी साहब का जिक्र हो रहा है ना, जो यहाँ डी चौक में माँ बहन की नंगी गालियां दे रहे थे, और वो अब भी मौजूद है रिकॉर्ड के ऊपर। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम लेके, उस वक्त के वजीर आजम का नाम लेके गालियां दे रहे थे। अब ये इंटरनल तो उनका जो भी मामला है, मुझे इसकी समझ नहीं आ रही कि जब कुछ लोग इकट्ठे हो जाते हैं, आप उनसे वादा वईद कर लेते हैं, आप उनको यकीन दहानियां करा देते हैं कि आपके मुतालबात भी माने जाएंगे, आपके साथ मुज़ाकरात भी हुए हैं, आपकी बातें हम पार्लियामेंट तक लेके जाएंगे, आपकी बातें काबीना के सामने रखेंगे, आपकी बातें बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म पे उठाई जाएंगी। जब ये सारे वादे आपके हुकूमती लोग ही कर लेते हैं, पीर नूरुल हक कादरी साहब ने भी ये अनाउंस किया था कि हम जो ये इनके मुतालबात हैं ये आगे भेज रहे हैं, और इस पे इनको उम्मीद अफजा ही कोई पैगाम और बाकायदा इशारा दिया गया था। ये सारी मुबहम पॉलिसीज तो हुकूमत वक्त की भी चल रही हैं, और फिर ये हमने देखा है हमारी घुट्टी में ये शामिल कर दिया गया है कि जज्बाती नारा लगाओ, उसके बाद मेरे जैसा या मुबशर बुखारी जैसा बंदा दरमियान में आगे खड़ा भी अगर हो जाए कि नहीं यार खुदादा खौफ कर लो, तो फिर हमें शहीद करने के दर पे भी लोग हो जाते हैं। ये वो सारी चीजें हैं जो बहैसियत मजमूई हमें कौमी सतह पे दी गई है। हुक्मरान देख लीजिए, वजीर दाखिला देख लीजिए, कुछ अर्सा पहले तक तो वजीर दाखिला ये फरमा रहे थे कि अफ़वाम तनफीम से मामला तय हो गए हैं। अब अगर आप रियासती एक्शन होगा, पुलिस के बस की काम नहीं रही, तो दीगर दस्ते आ रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि उस मौत के अंदर जहां पे लब्बैक लब्बैक रिदम में बोल के लोग आगे बढ़ रहे हों, तो उनको रोकना कोई आसान काम होगा। देखिए सलमा, क्या इस वक्त हमारे पास कोई और ऑप्शन बच गया है इस बात के अलावा कि सख्त इक़दामात किए जाएं? मुझे इकबाल ने कहा था ना कि क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं। क्या किसी और मॉडर्न रियासत में भी इस तरह होता है जो इस मुल्क में हो रहा है? देखिए, दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में भी अगर आप देखें तो पाकिस्तान जितने इंतहा पसंद, पाकिस्तान जितने ल्यूनेटिक फ्रिंज आपको नजर आ जाएगी, लेकिन दुनिया में कहीं भी इस तरह की ल्यूनेटिक फ्रिंज को, इंतहा पसंदों को ऐसी खुली छुट्टी नहीं दी जाती। दुनिया भर में राइट्स होते हैं, लंदन में भी राइट्स हो जाते हैं, लेकिन सिक्योरिटी कैमरास से चेक करके एक एक आदमी को अदालतें सजा सुनाती हैं। मुझे आप एक बंदा बता दें जिसे पिछले 40 साल में राइटिंग की सजा दी गई हो। 40 साल की बात, बड़े बड़े राइट्स देखे। मुझे भी 30 साल सहाफत से हो गए, मेरे कोलीग्स भी मौजूद हैं, बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज जली, आधे आधे शहर जले। सही। तब ऐसा हुआ कि पाकिस्तान में
رائٹرز کو سزا دی گئی. وجہ یہ ہے کہ جو ہماری ایلیٹ ہے، اور ہر طرح کی ایلیٹ کی بات ہے، ایک طرح کی ایلیٹ کی بات نہیں ہے، یہ مذہبی طبقے کو استعمال کرنے کی کوشش بھی کرتی ہے اور پھر اس کے ہاتھ میں استعمال بھی ہو جاتی ہے اور بلیک میل بھی ہو جاتی ہے، اس سے خوف زدہ بھی رہتی ہے. اسی جماعت کو دیکھیے جو اس وقت نکلی ہوئی ہے. پچھلی بار یہ جب نکلی تھی، جو اس وقت کی حکومتی پارٹی ہے اس وقت اس کی سپورٹ کر رہی تھی، تالیاں بجا رہی تھی. آج آپ دیکھیے جو آج کی اپوزیشن ہے، مولانا فضل الرحمان کا اسٹیٹمنٹ دیکھیے کہ آج کی اپوزیشن جو ہے وہ تالیاں پیٹ رہی ہے. اگر آپ نے معاہدہ کیا تو یو ول میئرلی بائی ٹائم، اور اگلی دفعہ اس سے زیادہ مسئلہ خراب ہوگا. ٹھیک ہے مجاہد بریلوی صاحب، اس سے پہلے جب ٹی ایل پی نے دھرنا دیا تھا، جس طرح سے نیگوشیٹ کیا گیا، آپ کو نہیں لگتا کہ غلط پریسیڈنٹ سیٹ ہوا اور اس کے بعد دوبارہ یہ لوگ سڑکوں پر آ گئے ہیں اور انہوں نے نظام زندگی کو اس طرح سے مفلوج کر دیا ہے؟ لیکن جی مجھے تو کل ذاتی طور پر کراچی شہر میں تجربہ ہوا کہ اگر کچھ لوگ جانتے ہیں کہ ٹاور سے میں کراچی پریس کلب آ رہا تھا جو صدر کے قلب میں ہے، اور کراچی پریس کلب سے میں اپنی فیملی کے ساتھ جا رہا تھا حسن اسکوائر، اور جہاں جہاں سے خبریں مل رہی تھیں 5 گھنٹے تک لاکھوں موٹر سائیکلیں، گاڑیاں، رکشاؤں میں بچے بچیاں، اور 5 گھنٹے تک مسلسل بیٹھے رہے. خود ان کو جو ان میں کچھ شوگر کے مریض تھے، اس میں جو ایمبولینس کھڑی تھیں، اس میں کرنٹیاں تھے، یہ سب تو ہوا. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ ہم لوگوں کو جو چوراہے پر جو ٹریفک پولیس والا ایک موٹر سائیکل والے کے بعد پرچی نہیں ہوتی وہ کہاں تھا؟ ہمیں بتایا جائے کہ سندھ پولیس کے افسران کیوں غائب تھے؟ ہمیں بتایا جائے کہ رینجرز کے لوگ جو ہر چوراہوں پر لوگوں کی کھڑے ہوئے اندھیرے میں تلاشیاں لے رہے تھے وہ کہاں تھے؟ پورے کراچی شہر میں پولیس رینجر کہاں تھی؟ یرغمالی تھا پورا شہر، پورا ملک تھا. اور اس سے، اور میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی خود بخود لوگ نکل کے آئے ہیں. کوئی ایک اسٹرانگ اسٹیبلشمنٹ کا حلقہ ان کی پشت پناہی پر ہے. ورنہ جب ان کے والد محترم کو گرفتار کرنے لاہور پولیس پہنچی تھی تو ویل چیئر سمیت انہیں پھینکا گیا تھا، شور مچاتے رولا، کوئی اٹھانے ان کو نہیں آیا تھا. اور خود ان موصوف کو جو کچھ کہہ رہے ہیں، مجھے صرف بتائیے ریاست کہاں تھی؟ عمران خان کی گورنمنٹ کہاں تھی؟ مراد علی شاہ کی گورنمنٹ کہاں تھی؟ پنجاب میں عثمان بزدار کہاں تھے؟ یہ لوگ تو اپنے اپنے بڑے بنگلوں میں موبائل گاڑیوں کے ساتھ، رینجر کے ساتھ، سیکورٹی سے اپنے اپنے گھروں میں آرام کر رہے تھے. آپ نے پورے شہر کے، کراچی شہر کے 50 لوگوں کو ایک مٹھی بھر، جو کوئی بلدیہ پہ دھرنا دیے بیٹھا تھا، کوئی ادھر سوراب بورڈ پہ دیا بیٹھا تھا، 200-400 لوگ تھے. ہم نے دیکھا ہے پریس کلب میں 200 لوگ بیچاری ٹیچریں جو اپنے تنخواہیں مانگنے آتی ہیں ان پر آنسو کا ایسے برساتے ہیں کہ بھاگتی بھی جاتی ہے. تو خیر سب کو یہ بڑا مبارک مہینہ ہوتا ہے، اور اسی لیے مجھے شکر ہے کہ آج کراچی میں وہ نہیں ہوا جو کل ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. اور لوگ حد معمول کچھ ڈرے ہوئے سہمے ہوئے تو ہیں. لیکن آخری بات میں وہی کہوں گا کہ یہ میں نہیں تسلیم کرتا کہ یہ مٹھی بھر جو لوگ 100-200 لوگ کراچی کے مختلف چوراہوں بیٹھے، سڑک روکے بیٹھے تھے، ٹائر جلا رہے تھے، انہیں کوئی چھڑی بھی نہیں مار رہا تھا، انہیں کوئی روک بھی نہیں رہا تھا، یہ کوئی ہزاروں لاکھوں لوگ بھی ان کے ساتھ نہیں تھے. ضرور کوئی یا تو ہم اس خود حکومت میں ایک حلقہ یا اسٹیبلشمنٹ کا حلقہ ان کی سرپرستی کر رہا ہے،